अल्हम्दुलिल्लाह का बहुत था, 5 दिन काम किया 700 तकरीबन 50,000 होते हैं। अभी दोस्तों चलते हैं हम और सूफी साहब, वो जो मैंने आपको बताया मिश से गिरा दरख्त से, उसका जो है ऑपरेशन था, ऑपरेशन में अल्हम्दुलिल्लाह उसका काम में भी अल्हम्दुलिल्लाह। दोस्तों एक और गाड़ी से हम उतर गए, गाड़ी मिल गया, जैसे कि मैंने आपको बताया गाड़ी वापस हुआ। ये हमारा फ्रूट है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ अब्दुर्रऊफ, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ये सूफी साहब अपने काम पे जा रहा है, ये चला गया मक्का काम करने के लिए, इससे थोड़ा सा पूछते हैं। दोस्तों जा रहे हैं होटल पे खाना खाने। ऐसे न सूफी साहब? जी जाएंगे खाना खाएंगे, फिर सूफी से पूछेंगे जो है ना, आप मक्का चला गया अलहदा से, कितना कमा लिया, जो है ना कैसा काम था। आगे चल के दोस्तों होटल पे सूफी साहब से पूछते हैं। ये अपना थैला भी जो है साथ जा रहे हैं, अपने कफिल के पास जा रहे हैं। कफिल के पास? कफिल ने कहा आ जाओ मेरे पास काम है, अभी जा रहे हैं उधर काम के लिए। हम तो उसका मजदूर है, हम क्या करें, जिधर कहेगा हम जाएंगे। जी दोस्तों अभी इसके साथ जो है ना कपड़े वपड़े अपना है, ये अभी जा रहा है। पहले अलहदा से चला गया मक्का, अभी अलहदा आ गया, अभी जा रहा है अपने कफिल के पास। तो हाथ धोने का जगह है, ये माशाल्लाह होटल है। अभी हम इधर बैठ के जो है चावल का हमने ऑर्डर दिया, चावल आ रहा है, आपको चावल भी दिखाते हैं। ऐसे न सूफी साहब? जी जी। अभी आप जा रहे हो गिया? जी गिया जा रहे हैं, बिल्कुल ताइफ के नज़दीक अपने कफिल के पास जा रहे हैं भाई, यहाँ कफिल का काम है उधर। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों भी बैठे हुए हैं, खाना भी आ रहा है हमारा चावल। हमने चावल का ऑर्डर दिया, ये सामने आप देख सकते हैं, सामने रोड है, इस तरफ होटल है। हम इधर जो है बैठ गए, इसको अरबी में कहते हैं मजलिस। ये तो होटल है, इसको जो है ना अभी अरबी में कहते हैं मजलिस। हम इधर बैठ के खाना खाएंगे। अभी आ रहा है चावल, आपको भी दिखाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों हमारा चावल आ गया, ये चटनी है, ये मिर्च, ये बसर और ये लीमन, माशाल्लाह। अभी खाना अच्छा है भाई यार, अच्छा चावल है। ये कितने में मिला है? ये तकरीबन 5 रियाल का। 5 रियाल का? जी जी। पाकिस्तान कितना बनेगा? पाकिस्तानी अभी दोस्त खुद हिसाब करेंगे। माशाल्लाह दोस्तों ये चावल बहुत अच्छे हैं। दोस्त के हिसाब से खाएंगे, हम हिसाब दोस्त करेंगे। अब्दुल्ला दोस्तों हमदियात हमारा आ गया, अभी चावल लेने के लिए गया, वो चावल हमने ख़त्म कर दिया, थोड़ा और चावल लेके आएगा, इंशाल्लाह खाएंगे। हमदियात भी हमारा आ गया, अरबी में इसको हमदियात कहते हैं, हम इसको बोतल कहते हैं। अभी चावल आता है तो देखते हैं कितना चावल लेके आता है, आपको भी दिखाएं। माशाल्लाह चावल दोस्तों आ गया, ये चटनी, ये लीमन और हमदियात हमारा बोतल निकला हुआ है माशाल्लाह। बिस्मिल्लाह। दोस्तों ये सामान हमने खाना भी खा लिया, ये सामान सूफी साहब का पड़ा है। अभी इससे पूछते हैं, ये जैसे ही हज ख़त्म हुआ नहीं सीधा चला गया मक्का। अभी इससे पूछते हैं मक्के में काम था? हाँ सूफी? अल्हम्दुलिल्लाह काम बहुत था, काम का पूछा मत करो, काम बहुत था। आपने कितना दिन काम किया? और हम 4 दिन या 5 दिन काम किया, 700 रुपये कमाया। 700 रियाल है? 700 रियाल पाकिस्तानी तकरीबन 50,000 होते हैं। 700 रियाल कमाया, उसमें रोटी था, हर चीज़ अपने पैसे में खा रहा था। इधर हम कमाने के लिए मक्के में बहुत काम है, अरफात में बहुत काम है, बहुत काम है। कोई दोस्त को काम करना है चला जाए अरफात, उधर काम बहुत है, कोई करे तो नहीं करेगा। इधर बैठा हो, बस बैठा हो, कुछ नहीं होगा। जा रहे हो उसके पास काम के लिए जा रहे हैं भाई, हम क्या करें, हम तो उसका मजदूर है। नहीं तो आप उधर और रुकता, काम करता? वो ये बात नहीं करता था, हम क्या काम करता था उधर, काम बहुत था। पैसा कमाना है ना भैया, इधर हम आया पैसे कमाने के लिए, उधर काम था। और 150 रुपये था योमी, 150 योमी। ये इसमें उठाने का क्या है, इसके उठाने कोई वजन तो नहीं है। ये सामान थे यानी कि? ये सामान थे, हाँ, कुर्सी ये वगैरह, कुर्सी वगैरह सारा साइड करो, बस मसला खड़ा। जी दोस्तों सूफी साहब का कहना है जो है मक्के में माशाल्लाह 150 जो है इसका दिहाड़ी 4 दिन माशाल्लाह इसने 700 रियाल कमाया, जो पाकिस्तानी होते हैं 50,000। अच्छा, और हम तो बच्चे खाएंगे, ट्राई करेंगे। फिर आपने मुर्गी नहीं खाया, चावल खाया, ये क्यों? हम गुरबत है ना भाई जान, घर का भी सोचना पड़ेगा ना। मुर्गी खाएंगे इधर, घर क्या खाएंगे? मुर्गी तो खाने की हम तैयार है, 100 रियाल इधर खा जाते। ये बोतल खाया, ये भी अल्हम्दुलिल्लाह गंज है। और मुर्गी खाने का अभी गर्मी है, मुर्गी खाएगा तो फिर गर्माश पैदा होगा। जी दोस्तों बिल्कुल माशाल्लाह हमने 13 रियाल का जो है ना ये बोतल के साथ खाना खाया। अभी 13 रियाल होटल वाले को देंगे, फिर आगे चल के आपको बताते हैं किधर चलते हैं। इसका तैयारी है ताइफ, ये कह रहा है आप चलो। एक दोस्त जो मैंने आपको बताया मिश से गिरा, उसके देखने के लिए हमारा तैयारी बन रहा है। अभी दोस्तों देखते हैं हम जा रहे हैं कि नहीं, अभी टाइम भी इतना नहीं है, लेकिन देखते हैं क्या होता है। ऐसे ठीक है, हम जा रहे हैं, देखेंगे गाड़ी को, देखेंगे गाड़ी बैठेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों खाना खा लिया। अभी दोस्तों चलते हैं, ये
ہم اور صوفی صاحب وہ جو میں نے آپ کو بتایا مشمش سے گرا درخت سے، اس کا جو ہے آپریشن تھا، آپریشن بھی الحمدللہ اس کا کامیابی کے ساتھ ہو گیا. ابھی اس کے دیکھنے کے لیے جا رہے ہیں اسپتال. ایسے نا صوفی صاحب؟ بالکل جا رہے ہیں. دوست ہے میرا، ماسات ہے وہ ماسات. یہ دوستوں اس کا ماسات ہے اور یہ اپنا کام پہ جائے گا، پھر میں واپس آؤں گا اپنی کمرے کی طرف. دوستوں فروٹ کا دکان ہے، چل کے فروٹ لیتے ہیں، اس کے لیے دوست کے لیے اپنے لے کے جائیں گے، پھر چلتے ہیں سیدھا اسپتال اس کے پاس. تو نماز کا ٹائم ہے، یہ بند ہے جو اندر ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن یہ بھی نماز کا ٹائم ہے بند ہے. تھوڑا سا انتظار کرتے، سامنے دکان ہے ابھی بند ہے، نماز کا ٹائم ہے، ہم ادھر تھوڑا سا انتظار کرتے ہیں. ابھی عصر کا ٹائم ہے، عصر کا نماز ہو رہا ہے، اس لیے یہ دکان بند ہے. دوست کو بھی دیکھیں گے، میں نے کہا جو ہے چل کے وہ دوست سے ملاقات کر کے پھر جو ہے نا آپ اپنی کام پہ چلے جاؤ، ہم واپس آئیں گے. ابھی دوستوں دکان کھلتا ہے، سامان لے کے سیدھا چلتے ہیں، کیونکہ آگے پھر دکان ہو سکتا ہے ہو یا نہ ہو، رکنا نہ پڑے، اس لیے ادھر سے بھی کچھ لے کے سیدھا چلتے ہیں پھر دوست کے پاس. فروٹ والا آ گیا، چل کے آپ سے اس سے جو ہے نا فروٹ کچھ لے لیتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں وہ جو ہے نا آ گیا، ابھی دکان کھولے گا، گاڑی کے اوپر آیا، اپنا فروٹ بھی ساتھ لے کے آیا کچھ. ابھی دوستوں کھل گیا، ابھی چلتے ہیں سیدھا. پہلے اس نے فروٹ رکھ کے گاڑی کے اوپر بیٹھ کے چلا گیا، ابھی کھل گیا، ابھی لے لیا فروٹ تو لے لیا، ابھی گاڑی کا انتظار ہے. ہاں جی گاڑی دوستوں کھڑا ہو گیا، بھاگ کے اس کے پیچھے جا رہے ہیں، یہ گاڑی آ رہا ہے. دوستوں گاڑی مل گیا، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا گاڑی واپس ہوا. یہ ہمارا فروٹ ہے اور یہ صوفی صاحب. صوفی آج آپ ڈاکسر پہ جا رہے ہو جیسے پاکستان میں لوگ جا رہے ہیں؟ جیسے پاکستان جا رہے ہیں ہم جا رہے ہیں، طیف جا رہے ہیں. بھائی جان کیا کریں، روڈ دکھاؤ گاڑی میں، روڈ پاکستانی ہے نا، گاڑی ہم کو یہ مل گیا. یہ جیسے ڈاکسن ہوتے ہیں نا، ایسا والا گاڑی ہے یہ بھی. جی مال والے جی، پاکستان مال کو اٹھاتے ہیں، مال کو کیسے اٹھایا مال والے پتہ ہے، پیچھے پہ جائے پتہ دیا، بتا دیا ایسے یا کیا چلا جائے گا؟ کیا چلا جائے، نکلے جائے، وہ تمام جائے، چلے رکا ہے گاڑی کو، پھر کیا ہوگا. دوستوں بالکل ماشاءاللہ ہمیں جو ہے نا ڈاکسر مل گیا. جیسے کہ آپ کو میں نے دور سے بھی یہ گاڑی دکھایا، ہم اس کے پیچھے بیٹھ کے، ویسے تو پیچھے نہیں بیٹھنے دیتے ہیں، لیکن اس کا جو ہے نا بالکل چھت لگا ہوا ہے ماشاءاللہ. ہم بیٹھ گئے، ابھی سیدھا چلتے ہیں وہ دوست کے پاس، پھر یہ صوفی صاحب اپنی کام پہ جائے گا. ایسے جی ہم جا رہے ہیں، اپنے کمرے کے بعد جائیں گے. وہ دوست سے ملاقات کریں گے، اس کو دیکھیں گے، دوست کو دیکھیں گے تو اس کو کبھی کو پوچھا کریں گے کیسا ہے آپ کا طبیعت. اس نے ہمیں راستے میں اتار دیا گاڑی والے نے. ابھی دیکھتے ہیں ایک نیا ٹیکسی، پھر چلتے ہیں سیدھا اس دوست کے پاس. یہ پھر جائے گا اپنے کام پہ، میں پھر آؤں گا واپس اپنی جگہ پہ انشاءاللہ. آگے کھڑا ہو جاتے ہیں، گاڑی کو ہاتھ دیتے ہیں، انشاءاللہ ایک نیا گاڑی مل جائے گا تو پھر چلیں گے سیدھا. اس نے ہمیں تھوڑا سا آگے لے کے آیا، بورا فری میں جو ہے نا بیٹھ جاؤ، پیچھے مسئلہ نہیں ہے. چلتے ہیں دوستوں آگے، پھر گاڑی پکڑ کے سیدھا چلتے ہیں اسپتال. الحمدللہ دوستوں ایک اور گاڑی سے ہم اتر گئے ہیں، ابھی چلتے ہیں وہ دوست کے پاس. ابھی اور ایک گاڑی پکڑنا پڑے گا. یہ راستہ جا رہا ہے اسپتال کی طرف، اور یہ راستہ جا رہا ہے سیدھا طیف، یہ اسپتال کی طرف جا رہا ہے. ابھی ہم آگے جا کے کھڑا ہو جاتے ہیں، گاڑی پکڑ کے پھر سیدھا اسپتال کی طرف جائیں گے. چلتے ہیں آگے کھڑا ہو جاتے ہیں، ٹیکسی کو ہاتھ دے کے پھر سیدھا چلتے ہیں اسپتال. وائٹ ملا پانی والا، اس کے اوپر جا رہے ہیں، دیکھتے ہیں یہ ہمیں کہاں تک لے کے جا رہا ہے. پھر آگے گاڑی دیکھیں گے، اگر یہ ادھر سے گزرتا ہے تو ہم اتر جائیں گے. یہ وائٹ آپ دیکھ سکتے ہیں پانی کا. یہ روڈ ہے شفا روڈ. الحمدللہ دوستوں ہم اتر گیا، صوفی صاحب اترتا ہے، پھر سیدھا چلتے ہیں اس طرف روڈ کے اسپتال ہے. اسپتال کے اندر جاتے ہیں، دوست کے پاس پھر جا دیں گے. چلا دوست سے جو ہے نا اس کا طبیعت کا پوچھیں گے. روڈ کے اس طرف دوستوں یہ سامنے اسپتال ہے، یہ والا. چلتے ہیں سیدھا اسپتال کے اندر. مستشفى عبدالعزیز. دوستوں ہمارا دوست کا کامیابی کے ساتھ آپریشن ہو گیا، ابھی ماشاءاللہ بہتر ہے، بس زخم ہے، اللہ پاک اس کی زخم کو جلد سے جلد صحت. دوست کا کہنا تھا سعودی عرب کا اسپتال کا علاج ماشاءاللہ بہترین ہے اور صفائی بھی ایک نمبر تھا. دوستوں دوست سے ملاقات کر کے ابھی جا رہے ہیں واپس. صوفی صاحب اپنی کام پہ جائے گا اور ہم چلیں گے اپنی جگہ انشاءاللہ روم کی طرف. ابھی دوستوں مغرب ہونے والا ہے. ابھی دوستوں ادھر کھڑا ہو جائیں گے، گاڑی ملے گا، سیدھا چلیں گے اپنی منزل کی طرف.
यहाँ पे अभी टैक्सी को हाथ देंगे, टैक्सी मिला या कोई और गाड़ी मिला, जैसे कि वाइट पे हम आए, वाइट मिला, उसके ऊपर चढ़ के सीधा चलेंगे ताइफ वाले रोड पे। ये शफा का रोड है। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्त से मिलकर अभी मैं जा रहा हूँ अब वापस अपनी अलादा। माशाल्लाह दोस्त से मिला, वो सूफ़ी साहब भी चला गया, अभी मैं भी जा रहा हूँ। आपने दोस्त देखा जो है ना, आप सब दोस्त दुआ करें जल्दी से अल्लाह पाक उसको सेहत कामला अजल अता फरमाए। अभी जा रहा हूँ सीधा अपनी रूम की तरफ यानी अलादा। आज का व्लॉग हमारा आपको कैसे लगा, चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नए अंदाज़ नया व्लॉग के साथ। खुदा हाफ़िज़।